बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खान की जांग और बुशरा की आंख। ऑडियो लीक ने भांडा ही फोड़ दिया। कौन किसको माइनस कर रहा है, देखते रहें ये चैनल और ये वीडियो, इसको देखिएगा, आप लाइक करिएगा। क्या इमरान खान खुदा न खास्ता वाकई हमें नहीं रहा? या अफवाह किसने और क्यों उड़ाई है? क्या वाकई बुशरा बीबी की एक आंख बंद हो चुकी है? रावलपिंडी में जीएचक्यू गेट पे हमला करने वाला था कौन? किसने साजिश रचाई? सलमान अकरम राजा पे 90 करोड़ की करप्शन का इल्ज़ाम। एक ऑडियो लीक ने भांडा फोड़ दिया। इमरान खान ने जेल से एक पुराने दोस्त को क्या पैगाम भिजवाया? सोहेल अफरीदी सब का पत्ता काट गया। कोई माने या ना माने, हकीकत यह है कि पीटीआई डील और रिहाई के दरमियान बुरी तरह फंस चुकी है। उन्हें आज भी इस बात का पूरा यकीन है कि इनकलाब और हकीकी आज़ादी से होकर ही कुछ निकलेगा, तो रास्ता निकलेगा। और रावलपिंडी में जीएचक्यू के गेट के बाहर कल जो कुछ हुआ वो इसकी जिंदा मिसाल है। सवाल ये नहीं है कि पीटीआई के कारकुन ने यह हमला क्यों किया, बल्कि असल सवाल यह है कि इस साजिश के पीछे था कौन। तहकीकात इस नुक्ते पे होनी चाहिए कि वो कौन लोग हैं जो एक आम पॉलिटिकल वर्कर को असला उठाने पे मजबूर कर रहे हैं और उन्हें सियासी जद्दोजहद की बजाय तशद्दुद पे उकसा रहे हैं। मैं इस वाक़े की ज़्यादा तफसील में तो नहीं जाना चाहता, बस आपको इब्तदाई तहकीकात में सामने आने वाली एक पेशरफ से आगाह करना चाहता हूँ कि इस हमला आवर का ताल्लुक केपीके के ज़िला खैबर से है और इत्तफाक से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल अफरीदी का ताल्लुक भी उसी ज़िले से है। और इत्तफाक से ये सोहेल अफरीदी ही हैं जिन्होंने 27 सितंबर को मुल्कगीर एहतजाज की कॉल दे रखी है। तो पीटीआई का माजी गवाह है कि वह जब भी इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च के लिए को कॉल देती है तो 3 काम ज़रूर करती है। पहला काम तो ये कि तमाम मुंतखब अरकान को हजूम इकट्ठा करने का बाकायदा टास्क दिया जाता है कि फ़लाँ शख्स एहतजाज में इतने लोग और गाड़ियाँ लेकर पहुँचेगा। दूसरा ये कि वो ये काम करती है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में फसाद फैलाने का एडवांस बंदोबस्त करती है। एहतजाज से हफ्तों पहले दोनों शहरों में छोटे छोटे स्लीपर सेल्स कायम किए जाते हैं। हर स्लीपर सेल 8 से 15 नौजवानों पर मुश्तमिल होता है जो पिस्तौलों, डंडों और गुलेलों, पेट्रोल बम और पत्थरों से लेस होते हैं। इस तरह की दर्जनों टोलियाँ एहतजाज के दिन भी रावलपिंडी इस्लामाबाद में दाखिल होती हैं और जो ही पीटीआई का काफिला पेशावर से इस्लामाबाद पहुँचता है तो इशारा मिलते ही ये स्लीपर सेल्स एक्टिव हो जाते हैं, मार दाड़, जलाओ घेराव शुरू कर देते हैं। और अगर आपको मेरी बात का यकीन ही तो 26 नवंबर के एहतजाज से पहले का रिकॉर्ड देख लें कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद पुलिस ने इस तरह कितने स्लीपर सेल्स पकड़े। उन स्लीपर सेल्स में अफगान शहरी भी शामिल थे। पॉलिटिकल रिकॉर्ड में भी सब कुछ मौजूद है। किसी को शक हो तो तमाम मुतल्लिका काम से बातें कंफर्म कर सकता है। और पीटीआई एहतजाज से पहले तीसरा काम ये करती है कि सोशल मीडिया के ज़रिए फेक न्यूज़ का एक तूफ़ान बर्पा कर देती है। तो बात शुरू होती है खान की सेहत से। कभी ब्लड प्रेशर में कमी की खबरें आ जाती हैं, कभी आंख बंद होने की अफवाह हो जाती है। इस मरतबा तो सीधा खान की मौत की खबर ब्रेक की गई, सिर्फ मसलूमियत का रोना रोने के लिए, ताकि लोगों में इश्तियाल फैले, नौजवान बिला सोचे समझे सड़कों पर निकल आएँ और उनके लिए डंडे खाएँ। और अब आप थोड़े दिन ठहर जाएँ, पीटीआई के कारकुनान लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में मोटरसाइकिलों पे झुंड की सूरत में निकलेंगे। हर चौक में खड़े पुलिस एहलकारों को बाकायदा ललकारेंगे। जब पुलिस इनके पीछे दौड़ेगी, छापे मारेगी, गिरफ्तारियां करेगी, तो फिर ये सोशल मीडिया पे रियासती जबर का प्रोपेगेंडा करेंगे। ऐसी खबरें और वाक़यात का एक पूरा साइकिल है जो हर एहतजाज से पहले हमको देखने को मिलता है। अब ज़रा डॉट्स को आपस में मिलाएं और अमेरिका में मुकीम पीटीआई के अपने वजाहत एस खान ने जो सोशल मीडिया पे खबर ब्रेक की कि इमरान खान हम खुदा न खास्ता हम में नहीं रहे, जब इस झूठे से यह पूछा गया आपकी खबर कहाँ से मिली, तो इसने एक मुबहम सा इशारा जीएचक्यू की तरफ किया, लेकिन अपनी इस दावे की हतमी तौर पर तस्दीक नहीं कर सका। उसके बाद खबर आती है कि पीटीआई के कारकुन रावलपिंडी में माल रोड पर सिक्योरिटी फोर्सेस में फायरिंग करते हुए मारा गया और इसके कब्जे से पार्टी परचम, स्टिकर्स और पिस्तौल बरामद हुए। अली अमीन गंडापुर के दौर को याद कर लें। उसके दौर में जब भी इस्लामाबाद पर चढ़ाई हुई तो क्या डेरा इस्माइल खान से ऐसे नौजवानों की टोलियाँ इस्लामाबाद नहीं लाई गई जिन्होंने वफाकी दारुल हुकूमत में आके घेराव जलाव किया, पुलिस एहलकारों पर फायरिंग की, पथराव किया, गलतियाँ गुलेलों से उनको ज़ख्मी किया, सिर्फ इसलिए कि लाशें गिरें और हुकूमत पर दबाव बढ़े। तो आज अली में गंडापुर की जगह सोहेल अफरीदी वज़ीर आला है, लेकिन मॉडल तो वही काम कर रहा है। अब मुतशद्दिद लोग डेरा इस्माइल खान से नहीं आएंगे, बल्कि इनकी जगह ज़िला खैबर से लोग आएंगे और कल का वाक़या उसकी ज़िंदा मिसाल है। तशद्दुद का सहारा सिर्फ इसलिए लिया जा रहा है कि पीटीआई की हर कॉल नाकामी से दो चार हो रही है। चंद रोज़ पहले पीटीआई ने 10 अगस्त को भी एहतजाज की कॉल दी थी,
ناکام ہو گئی. اب 27 ستمبر کو ایک بڑے شو کرنے کے لیے پہلے مظلومیت کی ایک تصویر بنائی جائے گی اور اس بعد مار دھاڑ کے لیے ایک مخصوص فضا بنانے پر کام کیا جائے گا. پی ٹی آئی کو اپنا مظلومیت کارڈ کھیلنے کے لیے جی ایچ کیو کے باہر ایک لاش مل گئی. عمران خان کی خدا نخواستہ رحلت کی خبر بھی آ جائے تو پھر ایک تیسری خبر سنیں. لاہور سے پی ٹی آئی کا پسندیدہ ایک رپورٹر یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ بشا بی بی کی جیل میں ایک آنکھ پچھلے 1 مہینے سے بند ہو چکی ہے. اب اس ریکارڈر کا دعویٰ ہے کہ بشا بی بی کی آنکھ کا ریٹنا پھٹ گیا جس کے باعث ان کی سرجری کی گئی اور ڈاکٹروں نے ان کی آنکھ سلیکون جیل لگا کے بند کر دی اور وہ آنکھ آج تک بند ہے. کیا یہ وہ ماڈل نہیں ہے جو علی امین گنڈا پور کے دور میں بھی آزمایا گیا اور آج بھی اسے دہرایا جا رہا ہے؟ پہلے مظلومیت کا رونا، پھر سیاسی جدوجہد کا ڈرامہ، پھر اس ڈرامے کی آڑ میں ریاست کے ساتھ ٹکر. نتیجہ عمران خان آج بھی جیل میں، اور اگر پی ٹی آئی کی حکمت عملی یہی رہی تو کبھی جیل سے باہر تو نہیں آئے گا. اب آپ ایک اور چیز نوٹ کریں، پی ٹی آئی جب بھی کوئی احتجاج یا مظاہرہ اناؤنس کرتی ہے تو اس کی قیادت آپس میں گتھم گتھا ہو جاتی ہے. 26 نومبر والے احتجاج میں علی امین گنڈا پور اور بشا بی بی کے گروہ آپس میں گتھم گتھا ہوئے تھے. اب 27 ستمبر کا شو اناؤنس ہوا ہے تو آپس میں لڑائی پھر شروع ہو گئی ہے. چند روز پہلے جب ہائی کورٹ میں پیشی کے دوران احتجاجی کال ناکام ہوئی تو سلمان اکرم راجہ آپے سے باہر ہو گئے. انہوں نے پارٹی کے منتخب اراکین پہ الزام عائد کیا کہ وہ کال دینے کے باوجود گھروں سے باہر نہیں نکلے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ تجویز پیش کی کہ وہ اپنے تنخواہوں میں سے صرف 50,000 روپیہ ہر مہینے پارٹی فنڈ میں جمع کرائیں. تو اس سے پہلے رد عمل تو چیف انقلابی اور پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر نے دیا. انہوں نے تو صاف کہہ دیا آپ اکیلے ہی پروگرام بنا لیتے ہیں اور آدھی رات کو ہمیں فون کر کے میسج کر دیتے ہیں. اس طرح ہنگامی بنیادوں پہ تو سیاسی احتجاج ہوتے نہیں ہیں. کمال تو شاندانہ گلزار نے کیا. انہوں نے کہا سلمان اکرم راجہ سے سیدھا یہ پوچھا کہ قیدیوں کی رہائی کے لیے امریکہ سے جو 90 کروڑ کا فنڈ آیا تھا وہ فنڈ کدھر گیا؟ کتنے قیدی آزاد کرائے آپ نے؟ اس کے ساتھ ہی یہ شاندانہ گلزار نے انکشاف کیا کہ علی امین گنڈا پور نے بھی 40 کروڑ کے فنڈ انہیں دیے تھے. وہ رقم کدھر خرچ ہوئی؟ پہلے اس کا حساب تو دے دیں. تازہ منتخب ہونے والے سینیٹر مشال یوسفزئی نے تو شاندانہ گلزار کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. ان کی ایک آڈیو لیک ہوئی ہے جس میں سلمان اکرم راجہ پہ پیسے لے کر پارٹی ٹکٹ بیچنے کا الزام عائد کر رہی ہیں. اوپر سے سلمان اکرم راجہ کو دھمکا رہی ہیں کہ اگر ان میں ہمت ہے تو انہیں نوٹس ایشو کریں اور وضاحت طلب کریں. تو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ونگ کے انتشاری سوچ اور پارٹی قائدین کے آپس لڑائی سے دور عمران خان اور سہیل آفریدی دونوں نے 2 مختلف سمتوں میں اپنا سفر شروع کیا ہوا ہے. سہیل آفریدی نے خود کو ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اور تبدیلی کا علمبردار ثابت کرنے کے لیے میڈیا اور سوشل میڈیا پہ اپنی ری لانچنگ کی ہوئی ہے. تو پچھلے 3 روز کا احوال دیکھ لیں. ملک کے بڑے چینلز پہ ان کے انٹرویوز نشر کیے گئے. سوشل میڈیا کے معروف اکاؤنٹس ان کی امیج بلڈنگ میں مصروف ہیں. پی ٹی آئی والے خود پریشان ہیں کہ سہیل آفریدی کے پاس ایسی کون سی گدڑ سنگھی آ گئی جو نیشنل میڈیا پہ اس کو اتنا ایئر ٹائم فری میں دیا جا رہا ہے. دال میں کچھ تو کالا ہے، کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے جو سہیل آفریدی کو اچانک پذیرائی ملنا شروع ہو گئی. تو کیا سہیل آفریدی اڈیالہ کا دروازہ کھلوائے گا؟ خان کو رہا کروائے گا؟ اس سوال کا جواب میں تو نہیں دوں گا کیونکہ اس کا جواب خود عمران خان نے دے دیا. خبر یہ ہے کہ عمران خان نے جیل میں بند اپنے دوست کے ذریعے اکبر ایس بابر سے رابطہ کیا اور اسے پیغام دیا کہ اپنے پرانے ساتھیوں ناراض کارکنوں کو اکٹھا کرو. اکبر ایس بابر وہی شخص ہے نا جو پی ٹی آئی کا بانی ہونے کا دعوے دار ہے. اکبر ایس بابر نے ہی پی ٹی آئی کے پارٹی الیکشنز کو عدالت میں چیلنج کیا تھا، لیکن آج عمران خان اسی اکبر ایس بابر سے رابطے کر رہا ہے، اسے مدد طلب کر رہا ہے. کیوں؟ وجہ صاف ظاہر ہے کہ عمران خان کو سہیل آفریدی اور اپنی باقی ٹیم پر اعتماد نہیں ہے کہ وہ اس کی رہائی کے لیے کچھ کر سکتے ہیں. 27 ستمبر کو کیا ہوگا، کیا ہو سکتا ہے، یہ بات سب کو پتہ ہے اور عمران خان بھی جانتا ہے کہ کچھ نہیں ہوگا. سہیل آفریدی کے لیے تو ابھی صرف نیشنل ٹی وی چینلز نے اپنے اسٹوڈیوز کے دروازے کھولے ہیں. وہ خود کو نجات دہندہ سمجھنا شروع ہو گیا. اگر کسی روز اسٹیبلشمنٹ نے تھوڑا سا پروٹوکول دے دیا تو عمران خان کا نام لینے والی ہر آواز کو خود خاموش کر دے گا. اور یہ بات عمران خان کو سمجھ آ چکی، اس لیے سہیل آفریدی پہ بھروسہ کرنے کی بجائے اکبر ایس بابر کے ساتھ رابطے کر رہا ہے کہ کچھ کرو، رہا نہیں کروا سکتے تو کم از کم اسپتال ہی منتقل کرا دو. اکبر ایس بابر سے عمران خان کا رابطہ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا والی بات ہے. سہیل آفریدی سے لے کے عمران خان تک پی ٹی آئی کی پوری قیادت ایک دوسرے کو مائنس کرنے میں لگی ہے. دیکھتے ہیں اب کون کس کو پہلے مائنس کراتا ہے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے ضرور بتائیے گا. چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. اللہ حافظ.